आदाब, बांगेदरा में एक बार फिर खुशामदीद। हमेशा तैयार ध्यान हमारी वेबसाइट www.bangedera.tv, रब्ता करना है चाहे तो फेसबुक ट्विटर के अकाउंट डिटेल्स आप स्क्रीन पर आप देख के रब्ता कर सकते हैं। आज भी वही खबरें गर्म रही। कैनी साहब ने भी कह दिया कि भाई ये जो कुछ वज़ीर आज़म साहब ने कल कहा है ऐसी कोई बात नहीं है। फौज का ऐसा कोई इरादा नहीं कि जमहूरियत को डिस्टेबलाइज करे, टेक ओवर करे, तसल्ली से बैठी। उसके बाद बड़ी क्यासरानी चलती रही। MQM का जलसा हुआ, उसमें वही जागीरदार और सरमाएदार को ललकारा गया और ये भी कहा गया कि जो लोग रेवोल्यूशन लाने की बातें कर रहे हैं वो क्या जाने रेवोल्यूशन क्या होता है। मेरा ख्याल है कि वो इशारा शायद PTI की तरफ था, क्योंकि रेवोल्यूशन लाने की बात तो PTI ही कर रही है। जो ये बात कहना कि वो रेवोल्यूशन क्या लाएंगे, मुझे उससे ये लगा कि क्या MQM कराची के जलसे में PTI को सपोर्ट नहीं कर रहा, और अगर नहीं कर रहा तो बड़ा इंटरेस्टिंग होगा ये देखना कि PTI के जलसे में कितने लोग पहुंचते हैं कराची शहर के अंदर। और अगर ये ऊपर का कहना है कि हम सपोर्ट नहीं कर रहे, लेकिन क्योंकि ये हर कोई जानता है कि MQM कोई बहुत खुशी के साथ तो गवर्नमेंट में इस वक्त है नहीं, तो क्या अंडर द करंट सपोर्ट है और ऊपर सपोर्ट नहीं है, ये भी एक सिचुएशन है। PTI के जलसे की तैयारी फुल स्विंग पे है। देखते हैं 25 तारीख को क्या सुनामी आ रही है, लेकिन ये सारी बातें तो आहिस्ता आहिस्ता खुद सामने आएंगी। इस वक्त जो मौजूदा पहलू है वो ये है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एग्जीक्यूटिव जो कहता है कि मैं इंचार्ज हूं, हर कोई मेरे मातहत है और ताबे है, वो इतने घबराए हुए क्यों हैं? फौज से डर गए हैं, जलसों से डर गए हैं, या जुडिशरी से डर गए हैं? इन पे बात करेंगे। फरूक नसीम साहब वकील हैं, बहुत शुक्रिया आपसे तशरीफ लाए। पहले जुडिशरी देख लेते हैं। क्या जुडिशरी से कोई ऐसा रिस्क मेमो गेट में, NRO में, किसी केस में क्या कोई ऐसा रिस्क है जिससे वज़ीर आज़म साहब इतने घबरा गए कि कल जैसा स्टेटमेंट दिया उन्होंने? नहीं, जो स्टेटमेंट वज़ीर आज़म साहब ने कल दिया, तो मेरा नहीं ख्याल कि जुडिशरी लोन से कोई ऐसा रिस्क था कि उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया। और जो मैं समझ पाया हूँ वो उनका इशारा खुला अफवाज पाकिस्तान की तरफ था, और उसमें उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा कि अफवाज पाकिस्तान की हम रिस्पेक्ट करते हैं वगैरह वगैरह, लेकिन हर इंस्टीट्यूशन जो है वो पार्लियामेंट के मातहत है। जी हाँ। जब हर इंस्टीट्यूशन में मतलब अब जुडिशरी भी तो आती है ना। लीगल बात जो है कि ये टेक्निकली दुरुस्त नहीं है। हर इंस्टीट्यूशन में जुडिशरी नहीं आती। जुडिशरी जो है वो गवर्नमेंट का ना तो हिस्सा है, ना वो पार्लियामेंट के मातहत है, बल्कि उसको एक ऑर्गन बनाया है कॉन्स्टिट्यूशन ने, ऑर्गन ऑफ द स्टेट। ठीक है, वो गवर्नमेंट का ऑर्गन नहीं है, स्टेट का ऑर्गन है, और एक पैरेलल बॉडी है। इंटरेस्टिंग। और पैरेलल बॉडी ऐसी है जो कि आर्बिट्रेटर है, डिसाइड करेगी तमाम डिस्प्यूट कानून और आर्बिट्रेटर है, करेक्टर या चेक एंड बैलेंस का उसका काम नहीं है। नहीं, चेक एंड बैलेंस तो हो जाता है ना, कि मिसाल के तौर पे अगर पार्लियामान कोई ऐसा कानून पास करती है, जैसे कोई ऐसा कानून हो, ट्रैफिक पार्किंग का कानून है कि 2 लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया, जो कि आइन के खिलाफ है, ओके, तो जुडिशरी उसको कल अदम कर सकती है। ओके। तो जुडिशल पावर जो है वो एक ऐसी पावर है जो कि इन दी एंड जुडिशरी को सबसे ज़्यादा सुप्रीम कर देती है, ओके। और ये ना सिर्फ हमारे यहाँ है बल्कि माँ सिवाय यूनाइटेड किंगडम के, इंग्लैंड के, क्योंकि वहाँ पार्लियामान सुप्रीम है, वहाँ जुडिशरी सुप्रीम नहीं है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। बाकी तमाम ममालिक में, चाहे वो अमेरिका हो, इंडिया हो, ऑस्ट्रेलिया हो, कनाडा हो, सुप्रीम कोर्ट वहाँ का या वहाँ की हाई कोर्ट्स, जुडिशल ऑर्गन वो सुप्रीम है। ओके, लेकिन आपने फरमाया कि इशारा वज़ीर आज़म साहब का फौज की तरफ था, जुडिशरी की तरफ नहीं था मेरा। लेकिन अगर आपने गौर से सुना हो तो उन्होंने इब्तिदा जब वो जो पैक है उनके जुमलों का, उन्होंने की कि सदर के पास नहीं, मैं एग्जीक्यूटिव हूं। तो मैं तो उसमें ये भी देखता हूं कि छुपा हुआ उन्होंने सदर साहब से भी शायद लगता है कोई इख्तलाफ है कि वो एग्जीक्यूटिव नहीं है, मैं हूं। और इसी तरह ये बात मैं यूं कह रहा हूं कि फौज के कंधे पे रख के बंदूक जुडिशरी की तरफ तो नहीं चली, क्योंकि एक खबर बड़ी घूमती हुई कल इंटेलिजेंस की सोर्सेज की रिपोर्ट घूम रही थी कि फौज ने कहा है कि हमें सदर साहब का रिमूवल तो चाहिए, लेकिन कू से नहीं, जुडिशरी से। देखिए, मैं जो समझा हूँ जुडिशरी को पिछले स्पेशली रिस्टोर होने के बाद, 2008 के बाद या 2009 मैं कहूँगा उसके बाद से, जब चीफ जस्टिस साहब रिस्टोर हुए, तो उन्होंने कोशिश तो बड़ी की है कि डेमोक्रेसी चले। उन्होंने ऐसी कोई इस किस्म के ऑर्डर पास नहीं किए, बल्कि कहा भी, एक दफ़ा नहीं कि 3 दफ़ा कहा कि हम
ڈیموکریسی کو ڈیریل کرنے کے لیے نہیں بیٹھیں. یہ بھی بار بار سپریم کورٹ نے کہا کہ کوئی کو نہیں ہوگا, ٹیک اوور نہیں ہوگا, سو آن سو فورتھ. تو یہ تمام چیزیں تو اسی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ نہ صرف افواج پاکستان بلکہ جوڈیشری بھی اس کا ماحول ایسا ہے کہ وہ کانسٹیٹیوشن کے حساب سے ملک کو چلانا چاہتے ہیں, اور کانسٹیٹیوشن کے حساب سے اگر کوئی چینج ہوتا ہے تو میرا نہیں خیال کہ کوئی پھر اس پہ آبجیکشن ریز کرتا ہے, اور اگر چینج نہیں ہوتا تو نہیں ہوتا. لیکن ایک چیز جو مس ہو رہی ہے اس تمام ایپیسوڈ میں, وہ کامن مین مس ہو رہا ہے. جو اکنامک اسٹیٹ آف افیئرز ہے وہ جو بریک ڈاؤن ہے, مثال کے طور پہ ریلوے ہے, میں تو جہاز کی تو ابھی بات کر ہی نہیں رہا, ریلوے کی بات کر رہا ہوں, جنرل ٹرانسپورٹ کی بات کر رہا ہوں, سی این جی کی بات کر رہا ہوں. یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جس سے کامن مین ہٹ ہو رہا ہے, اور وہ کمپلیٹلی اگنورڈ ہے. وہ تو بالکل ہی ایسا ہو گیا ہے کہ مطلب نیوز ہی نہیں ہے اب تو, بہت پرابلم آ گئی ہے, اور تو وہ نیوز ہی نہیں ہے. وہ تو مہنگائی اتنی چڑھ گئی ہے, اتنی سسٹمز میں پرابلم آ گئی ہے. فیروز صاحب ایک تجزیہ یہ بھی تو ہے کہ یہ سب جو ایڈونچرزم میں کہتا ہوں, ایڈونچرزم جو ہو رہا ہے یا جو کانفرنٹیشنز کریٹ کی جا رہی ہیں خود ہی آپس میں, خود ہی ہم تمہیں دیکھیں گے, ہم تو کچھ نہیں کہہ رہے, اچھا تم, یہ جو ہو رہا ہے اس میں ایکچوئل ایشوز سے کریٹ کر دی گئی ڈسٹریکشن. میمو گیٹ بھی سائڈ ٹریک ہو گیا, چینی اور پانی اور بجلی اور رینٹل پاور اور بڑے بڑے جو فسادات ہیں, پی آئی اے, ریلوے, سب ہم سب بھول بھال کے ان چک. تو دس کانٹ بی وداؤٹ ڈیزائن. I think it is both. But whose design it is, it's $1 million question. کہ یہ کس کی طرف سے ہے. یا تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جیسے امریکن پالیٹکس میں ہوتا ہے, امریکن سی آئی اے, پینٹاگون اور ان کا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جو فورن ان کی پالیسیز ہوتی ہیں وہ دکھاتے کچھ ہیں, کرتے کچھ ہیں, ہوتا کچھ ہے, انٹینشن کچھ ہوتا ہے. اس کے بعد ایک آدمی کا ایک ایکشن ہوتا ہے تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے 4 کنٹینجنٹ پلانز ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں the whole body politic of Pakistan has become too Americanized in that way. کہ کہنا کچھ ہے, کرنا کچھ ہے اپنا, لیکن وہاں بھائی کام ہو جاتا ہے, یہاں کام نہیں ہو رہا. کام اس لیے ہو جاتا ہے کہ وہاں پہ سسٹمز بنے ہوئے ہیں, اور جس وجہ سے بھی بنے ہوئے ہیں, جو بیسک جس نے بھی بنائے ہیں, جس نے بھی بنائے ہیں, چاہے وہاں جمہوریت نے بنائے ہیں یا وہاں کے لوگوں نے بنائے ہیں. اور اب جمہوریت ٹھیک ہے, چلنی چاہیے, اچھی چیز ہے, لیکن ایسی سسٹم کوئی آگے آ جائے. کاش کہ میں وہ ریوائنڈ کر کے آپ کو دکھاتا تھا, جس طرح آپ نے کہا ہے کہ جب ٹیبل پہ ہاتھ مسلتے تھے کہ جمہوریت چلنی چاہیے. وہ میں, آپ نے ایک دفعہ مجھ سے پوچھا تھا نا, تو میں نے تو آپ سے یہی کہا تھا کہ مجھے تو کوئی امید نہیں نظر آتی. آپ کے ہی پروگرام میں ایک دفعہ کہا تھا. تو واقعی ایسے حالات میں اللہ بہتر کرے گا, خدا سے دعا ہے. اگر میں آپ سے تھوڑی سی انالیسس مانگوں, کیونکہ آپ صرف وکیل نہیں ہیں, آپ آگے خاص ایک اینالسٹ ہیں آپ. شکر ہے آپ نے سیاستدان نہیں کہا. سیاستدان تو ابھی آپ نہیں ہوئے, لیکن کیا پتا جتنے لوگ پی ٹی آئی جوائن کر رہے ہیں, کل آپ بھی 25 کو, اور سب سرپرائز دیتے ہیں, 24 تک کہتے ہیں نہیں 25 کو سب وہاں پہنچ جاتے ہیں. تو کوئی بھروسہ نہیں آپ کے فروخت صاحب پڑے جلسہ ولسہ کر رہے ہو. لیکن آپ کیا سمجھیں, یہ جو کچھ اس وقت ہوا ہے ہر طرف سے جلسہ, مطلب طاہر القادری صاحب بھی نکل آئے, انہوں نے بھی جلسہ کر ڈالا, دفاع پاکستان کا جلسہ بھی ہو گیا, ہر کسی کا جلسہ, مطلب میری آپ کی ہی کثر ہے, بس ہم بھی کھڑے ہو کے بعد جلسہ کر ڈالتے ہیں. ہم بھی تو کر رہے ہیں جلسہ ہی, ویری ویل سیڈ, ہم بھی جلسہ ہی کر رہے ہیں. ان تمام جلسوں کی فضا میں کیا یہ جلسے بس ہوا کہ ایسے سردی کے ساتھ بہہ جائیں گے, یا کوئی واقعی کوئی ایکٹیو چیز ہونے والی ہے؟ دیکھیے, ان جلسوں سے تو کچھ نہیں ہوگا معذرت کے ساتھ. جو میں جتنا بھی, ابھی پاکستان اس سٹیج پہ, اس لیول پہ نہیں آیا کہ جلسے سے, جیسے جارجیا میں ہوا تھا, لوگ باہر نکل آئے اور جلسہ کیا اور پارلیمنٹ کو انہوں نے چینج کر دیا لوگوں نے. اسٹریٹ موومنٹ سے نہیں ہوگا, اسٹریٹ پاور سے, اسٹریٹ موومنٹ سے. میں آپ کو چھوٹا سا, میں قطع کلامی کروں گا, چھوٹا سا وقفہ لینا ہے, بات کہیں سے بڑھائیں گے کہ جلسوں سے کیا ہوتا ہے ہمارے ساتھ.